1.5 महीने से जो है वो इनको ब्लैकमेल कर रही थी और इसके कारण ये है कि मैंने पिछले महीने भी इनको 50,000 रुपये दिए थे और वो मजीद मुझसे पैसों का तकाजा करी थी। तो मुझसे चूँकि पैसों का अरेंजमेंट नहीं हो रहा था और वो मुझे बार बार तंग करी थी, तो इस तहश में आके इसने इनको कल बुलाया, फ़ोन किया इसने कि आप आ जाएँ बैंक के बाहर, मैं खड़ा हूँ और आप आके अपने पैसे ले जाएँ। वो खातून जब वहाँ पर पहुँची है पैसे लेने के लिए तो ये पहले से तैयार था। तो जैसे ही उसके करीब हुई है तो इसने उन पर फायर कर दिया, तो गोली जो है खातून के सीने पर लगी। हमने फ़ौरी तौर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक सबक आमोज़ वाक़या कि इस वाक़े को सुनकर बंदे को सबक हासिल करना चाहिए शेयर करने लगा हूँ कि एक बैंक का सिक्योरिटी गार्ड होता है, एक औरत को अपने पास बुलवाता है और उसको जहाँ से पैसे निकलवाते हैं एटीएम मशीन वाले कमरे में ले जाता है, ले जाकर उसको गोलियों से छलनी कर देता है। उसने उसके साथ ये क्यों किया, उसकी क्या वजह थी, उसके साथ क्या दुश्मनी थी और फिर एटीएम कमरे में ही क्यों लेकर गया, उसके बाहर भी वो फायर मार सकता था। उसकी मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। कोई भी वाक़या हो वो सबक हासिल करने के लिए होता है, उसको सबक हासिल करने के लिए सुना करें और साथ साथ उसको लाइक, शेयर और अपनी राय का इजहार भी ज़रूर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करें। ये आपकी मोहब्बतों का एक इजहार है। ये जो वाक़या है, पापोश नगर सराफा बाज़ार में एक निजी बैंक होता है। यहाँ पर एक सिक्योरिटी गार्ड होता है जिसका नाम है सादक। सादक जो है वो शादीशुदा है, बीवी है, बच्चे हैं और जो लड़की जिसको इसने बुलवाया था उसका नाम ज़ाहदा है। ज़ाहदा जो है वो शादीशुदा है। ज़ाहदा के 2 बच्चे हैं। ज़ाहदा का जो शौहर है खामद, वो एक फैक्ट्री में मुलाजमत करता है। अब जो ज़ाहिदा है वो बैंक आती है बिल जमा करवाने के लिए। जब वहाँ जाती है वो कहते हैं कि सिस्टम ख़राब है, अभी बिल जमा नहीं हो सकता, आप इधर बैठ जाएं और इंतज़ार करें। जब सिस्टम खुला तो फिर लंबी लाइन लग गई। उसके बाद ये जब वहाँ तक पहुँची फिर वो कहने लगे कि सिस्टम जो है फिर बैठ गया है, ख़राब हो गया है, आप बैठ जाएं। आखिरकार बैंक का टाइम जो है वो ख़त्म हो जाता है। ये बड़ी परेशान हो जाती है कि मैंने अपने यहाँ टाइम भी ज़ाया किया, बिल भी जमा नहीं हुआ। जब ये बाहर निकलती है सिक्योरिटी गार्ड सादक खड़ा होता है, उसको कहती है कि कोई और बैंक है जहाँ पर ये बिल जमा हो सके, मैं बिल जमा करवाना है, मेरा बिल जमा नहीं हुआ। सिक्योरिटी गार्ड सादक जो है इसका बिल पकड़ता है, पकड़ कर पैसे लेता है और अंदर काउंटर पर जाता है, बिल जमा करवा कर रसीद इसको वापसी लाकर दे देता है। यहाँ से सादक और ज़ादा की जो है अंडरस्टैंडिंग शुरू हो जाती है। आस्ता आस्ता यहाँ तक के ये एक दूसरे से बाहर मिलते जुलते हैं, पिज़्ज़ा खाते हैं, बाहर घूमते हैं, फिरते हैं। जब ये बाहर एक दूसरे से मिलते हैं उसके बाद जो ज़ाहिदा है वो जितनी भी वीडियो है इसके साथ बना लेती है, लेकिन ये सिक्योरिटी गार्ड जो सादक है ना, ये किसी किस्म का एतराज़ नहीं करता कि तो वीडियो क्यों बनाती है। उसके बाद ये ताल्लुक इनका 4 माह तक चलता रहता है। उसके बाद एक दिन ज़ाहिदा जो है फ़ोन करती है सादक को, सिक्योरिटी गार्ड को, कि मुझे 50,000 रुपया फौरी चाहिए, बंदोबस्त करके दें। अब सिक्योरिटी गार्ड सादक कहता है ज़ाहिदा को कि ज़ाहिदा, आपको पता है मेरी थोड़ी सी तनख्वाह है, मेरे बच्चे हैं, बीवी है, मैं 50,000 का आप कैसे बंदोबस्त करके दूं। अब ज़ाहिदा कहती है कि मुझे नहीं पता, मुझे 50,000 का बंदोबस्त करके दे दें, वरना जो मेरे पास आपकी वीडियो हैं वो सोशल मीडिया पर वायरल कर दूंगी। अब ये उसको ब्लैकमेल कर रही है, ब्लैकमेल करना इसने शुरू कर दिया। अब जो सादिक है बड़ा परेशान हो गया कि अगर वीडियो वायरल हो गई, मैं तो शादीशुदा हूँ, मेरी बड़ी बेइज्जती होगी। अब इसने क्या किया, 15,000 किसी से पकड़ा, 15,000 किसी से पकड़ा, 20,000 एक शख्स से पकड़ा और उसने 50,000 करके उसको ज़ाहदा को दे दिया। उसके बाद कुछ टाइम गुजरता है।
اب یہ پھر دوبارہ صادق کو فون کرتی ہے کہ صادق مجھے 40,000 روپے کی ارجنٹ ضرورت ہے۔ صادق کہتا ہے میں نے پہلے بھی جو آپ کو 50,000 روپیہ دیا ہے وہ بھی ادھار پکڑ کر دیا ہے، ابھی تک میں وہ واپس نہیں کر سکا اور میں بہت مجبور ہوں، میری تنخواہ بہت کم ہے، 40,000 میں کہاں سے آپ کو دوں؟ اب یہ بہت اس کو بلیک میل کرتی ہے، کہتی ہے کہ اگر آپ نے نہ دیا تو میں سوشل میڈیا پر آپ کی ویڈیو وائرل کر دوں گی۔ اس کے بعد یہ صادق جو ہے بڑا پریشان ہو جاتا ہے، سوچتا رہتا ہے، اس کو کہتا ہے کہ مجھے کچھ ٹائم دیں، وقت دیں، میں کچھ بندوبست کرتا ہوں۔ خیر اس نے 2 دن کا ٹائم لیا، اس کے بعد اس نے زاہدہ کو فون کر کے کہا کہ آپ اس طرح کریں کہ میں نے آپ کے 40,000 کا بندوبست کر لیا ہے اور آپ بینک آ جائیں اور میرے سے لے جائیں۔ اس کے بعد زاہدہ کیا کرتی ہے کہ بینک آ جاتی ہے اور یہ جو صادق سیکورٹی گارڈ ہوتا ہے یہ اس کو ATM مشین والے کمرے میں جہاں سے پیسے نکلواتے ہیں وہاں لے جاتا ہے، کیونکہ باہر ساری دنیا چل رہی پھر رہی ہوتی ہے اور کیمرے لگے ہوتے ہیں۔ اس نے کہا کہ چلو میں اس کمرے میں لے جاتا ہوں۔ جب وہاں اندر لے جاتا ہے اس کے پاس ایک پسٹل ہوتا ہے جو سیکورٹی گارڈ کے پاس ہوتا ہے، وہ نکال کر اس کو ٹھا ٹھا گولیوں سے چھلنے کر دیتا ہے، گولیاں مار دیتا ہے، اور جب گولیوں کی آواز باہر آتی ہے جو سیکورٹی والے باہر کھڑے ہوتے ہیں وہ فوراً اس کی طرف بھاگتے ہیں اور اس کو پکڑ لیتے ہیں۔ اس کے بعد 15 پر کال ہوتی ہے اور پولیس آ جاتی ہے۔ جب پولیس آتی ہے اس کی لاش کو اٹھا کر عباسی شہید ہسپتال پوسٹ مارٹم کے لیے لے جاتی ہے، اور وہاں سے اس کے شوہر آصف کو پولیس کال کرتی ہے اور وہاں بلوا لیتی ہے۔ اس کے بعد پولیس 302 کا ایک مقدمہ نامزد صادق سیکورٹی گارڈ پر درج کر دیا جاتا ہے۔ صادق سیکورٹی گارڈ سے جب پولیس نے تفتیش کا آغاز کیا، پولیس نے پوچھا، صادق نے پھر سارا کچھ بتا دیا کہ یہ مجھے بلیک میل کرتی تھی۔ دیکھیں، اگر کوئی بندہ آپ کو بلیک میل کرے، آپ سب سے پہلے قانون کا سہارا لیں، یہ نہیں کہ قانون آپ اپنے ہاتھ میں لے لیں جس طرح صادق نے اپنے ہاتھ میں لیا۔ اگر یہ بندہ کو عقل مند ہوتا تو یہ پولیس کے پاس جاتا اور کہتا کہ میری ویڈیو اس کے پاس ہیں اور یہ مجھے بلیک میل کر رہی ہے، اس کے ساتھ پھر قانونی کارروائی ہوتی زیادہ کے ساتھ، اور وہ جو ویڈیو ہے وہ پولیس ریکور کر کے ڈیلیٹ کروا سکتی تھی۔ لیکن اس نے قانون کو ہاتھ میں لیا، قانون کا سہارا نہیں لیا اور خود فیصلہ کر لیا جذبات میں آ کر۔ جب وہ بہت زیادہ تنگ کر رہی تھی، اس نے سوچا کہ اگر میری ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوگی بڑی بےزتی ہوگی، اس نے کہا کہ میں اس کی زندگی کا ہی خاتمہ کر دیتا ہوں۔ لیکن بات یہ نہیں تھی، اس کو سوچنا چاہیے تھا کہ تو اس کی زندگی کا خاتمہ کر رہا ہے، صادق بھائی تو بچ جائے گا، تو بھی جیل میں جائے گا نا۔ اب یہ کیا کرے گا، ساری عمر جیل کی روٹیاں کھائے گا۔ غلط قدم اٹھایا اس نے، سب سے پہلے اس نے غلطی کی، اس کے ساتھ تعلقات بنائے۔ اگر بھائی تو شادی شدہ ہے اس کے ساتھ کیوں تعلق بناتا ہے؟ اس وقت تو اس نے نہ سوچا، لیکن اب اس نے بعد میں جب وہ اس دلدل میں پھنس گیا پھر اس کو نکلنا بڑا مشکل ہو گیا۔ اس طرح اس نے دل برداشتہ ہو کر تنگ آ کر اس زاہدہ کو فائر مار دیے۔ اس زاہدہ کو بھی چاہیے تھا کہ اس بندے کو بلیک میل نہ کرتی، اگر اس نے تیری مدد ہی کرتی تھی بل جمع کروا کے، پھر آپ نے اس کے ساتھ تعلقات بنا لیے، اور آخر کا نتیجہ آپ کا انجام جو ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ یہ ایک دلخراش واقعہ تھا، سبق موز واقعہ ہے۔ آپ نے جاتے جاتے اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔